बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जेम्स इनसाइट्स में आप लोगों को खुश आमदीद कहते हैं। नाजरीन, आज जो स्टोन हम डिस्कस करने वाले हैं वो बहुत ही कीमती पत्थर है और बाज़ार में ये इजीली अवेलेबल नहीं होता है। ज़्यादातर इसके आप कह लें कि क्रिस्टल्स आ जाते हैं, लेकिन ओरिजिनल स्टोन बहुत ही रेयर है इसका ना। तो नाजरीन, ये ग्रीनिश कलर का पत्थर होता है जो कि अपनी खूबियों में बिल्कुल भरा हुआ होता है। नाजरीन, मैं बात कर रहा हूँ ज़मरूद की, जिसको इंग्लिश में एमरल्ड बोलते हैं। नाजरीन कराम, ये जो है ये जमनाई के साथ एसोसिएट है और ये कैंसर के साथ एसोसिएट है। वो ख़वातीन और हज़रात जो कैंसर और जमनाई से बिलोंग करते हैं वो इस पत्थर को पहन सकते हैं और इसके लातादाद बेशुमार फ़वाइद से मुस्तफ़ीद हो सकते हैं। नाज़रीन, मैं आप लोगों को बताता चलूँ कि इसको पहनने से आप लोगों को क्या क्या फ़ायदे मैसर आएंगे। नाज़रीन इकराम, सबसे पहले अगर मैं बात करूं कि दौलत की, तो ये पत्थर जो है दौलत को खींचता है। वो ख़वातीन और हज़रात जो बेरोज़गार हैं और अपना कारोबार शुरू करना चाहते हैं मगर बहुत सारे हर्डल्स की वजह से वो अपना कारोबार या अपनी जॉब नहीं कर पा रहे हैं, तो उनको चाहिए कि वो इस स्टोन को अपने साथ एसोसिएट करें एज़ अ रिंग या फिर जो है एज़ अ लॉकेट आप अपने साथ एसोसिएट करें। तो इंशाअल्लाह अल्लाह के फजल व करम से और इस मुबारक पत्थर की बबरकत आपको तमाम परेशानियों से छुटकारा मिलेगा और आप जो है एक माशरे में अपना नाम बनाने में कामयाब हो जाएंगे और दौलत आपका मुकद्दर बनेगी। नाज़रीन इकराम, मैं आप लोगों को ये भी बताता चलूँ कि वो ख़वातीन व हज़रात जो कि स्टूडेंट्स हैं और स्टूडेंट्स में अपनी जो है ना इंटेलेक्चुअल ग्रोथ चाहते हैं, तो वो इस पत्थर को पहन सकते हैं। इस पत्थर को पहनने से आपकी कंसंट्रेशन है वो इम्प्रूव हो सकती है स्टडीज़ में, आपकी इंटेलेक्चुअल एबिलिटीज़ और आपका जो है फोकस और रिसर्च के ऊपर ये आप कर सकते हैं। नाज़रीन कराम, इसी के साथ साथ ये स्टोन जो है स्पिरिचुअल प्रैक्टिसेस को करने में काफ़ी हद तक ये मददगार साबित होता है। इसको पहनने से आपकी सिक्स्थ सेंस इंट्यूटिव जो पावर होती है वो बढ़ जाती है। नाज़रीन कराम, इस पत्थर को पहनने से आपको नेगेटिव एनर्जी से जो है ये आपको प्रोटेक्ट करता है और ईवल आई से आपको प्रोटेक्ट करता है और आपको बैड लक से भी बचाता है। नाज़रीन करम, मैं बात करूं लव एंड रोमांस की, तो ये पत्थर जो है एक साइन है लव एंड रोमांस के लिए। वो ख़वातीन और हज़रात जिनकी शादी हुई है और शादीशुदा ज़िंदगी इनकी ख़तरे में है, तो उनको चाहिए कि वो इस पत्थर की को अपने साथ एसोसिएट करें, इसकी रिंग बना के पहन लें या जो है इसका लॉकेट बना के आप पहनेंगे तो इंशाअल्लाह अल्लाह के फजल व करम से और इस पत्थर की मुबारक शुआओं से आपका रिलेशन बच जाएगा। नाज़रीन करम, मैं आप लोगों को ये भी बताता चलूँ कि इस स्टोन के अंदर बहुत ही जो है ना हीलिंग पावर है। ये रिलेशंस को भी हील करता है। आपके जितने जो है रिलेशंस जो कि अदम तवज्जो की वजह से खस्ता हाली का शिकार हुए हैं, तो उन रिलेशंस को भी ये मजबूत करता है। प्लस आपका जो इम्यून सिस्टम है, आपके डाइजेस्टिव सिस्टम के अंदर जितने इश्यूज़ हैं, आपके हार्ट के अंदर कोई प्रॉब्लम है, तो इंशाअल्लाह अल्लाह के फजल व करम से वो ये पत्थर उसको ठीक करता है। नाज़रीन इकराम, मैं आप लोगों को ये भी बताता चलूँ कि ये जो है ना एमरल्ड जो है सिंबलाइज होता है ग्रोथ से। इंतहाई लग्जरियस स्टोन है। नाज़रीन, ये बहुत ही कीमती पत्थर है और बहुत ही नायाब किस्म का पत्थर है। ये आम दूसरे पत्थरों से बिल्कुल इसकी खुसूसियात मुख्तलिफ होती हैं। इसके अंदर नाज़रीन अपनी एक क्वालिटी है इस पत्थर की ना। तो सबसे पहले मैं आप लोगों को बताता चलूँ नाज़रीन कि ये हमारा जो एस्ट्रोलॉजिकल ज़ोडिएक साइन है कैंसर के ख़वातीन व हज़रात इस स्टोन को पहन सकते हैं। नाज़रीन, मैं आप लोगों को ये भी बताता चलूँ कि इस स्टोन की बहुत सारे फ़ायदे हैं, जिनमें से चंद एक मैं आप लोगों के साथ
شیئر کرتا چلوں۔ ناظرین کرام، یہ جو ہے سٹون جو ہے آپ لوگوں نے زیادہ تر دیکھا ہوگا ناظرین کہ جتنی بھی جو خواتین کی جیولری ہے اس میں یہ ایمرلڈ جو ہے نا ایمبیڈڈ ہوتا ہے۔ آپ لوگوں کو پتہ ہے یہ کیوں ہوتا ہے؟ کیونکہ جس طرح سونا پہن کے وہ سونا جب کوئی عورت سونا پہنتی ہے تو وہ اپنے آپ کو مست ہو جاتی ہے، بالکل اسی طرح جو ہے نا ایمرلڈ بھی جب اس سونے کے ساتھ جب یہ مکس ہو جاتا ہے تو یہ خاتون کو جو ہے نا مست کر دیتا ہے، بہت مغرور کر دیتا ہے۔ تو ناظرین، یہ میں آپ لوگوں کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ یہ سٹون جو ہے یہ ہسبینڈ وائف کے ریلیشن شپ کو بہت سٹرونگ کرتا ہے۔ یہ پیار کی نشانی سمجھی جاتی ہے ایمرلڈ کو۔ ناظرین، میں آپ لوگوں کو یہ بھی بتاؤں کہ اگر کوئی ہسبینڈ اپنی وائف کو گفٹ دینا چاہے تو اس کو چاہیے کہ وہ ایمرلڈ کا تحفہ دے دے، سونے کی رنگ میں جو ہے نا ایمرلڈ فٹ کرا کے وہ اس کو گفٹ کر سکتا ہے، جس سے ان کا ریلیشن جو ہے وہ بہت ہی سٹرونگ ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ ناظرین، اگر آپ لوگوں میں سے کوئی اپنی گرل فرینڈ کو یا اپنے بوائے فرینڈ کو گفٹ کرنا چاہے تو بھی جو ہے اس کی رنگ بنوا کے آپ گفٹ کر سکتے ہیں۔ ناظرین، اس کی ایک خاصیت یہ بھی ہے کہ اس کو جو ہے نا سائن آف لو بھی کہتے ہیں۔ جو بندہ کوئی بھی، چاہے وہ خواہ وہ عورت ہو یا مرد ہو، غیر شادی شدہ ہیں، اگر کسی ریلیشن میں نہیں ہیں لیکن اس پتھر کو پہنتے ہیں تو اس پتھر سے ایسی ریز نکلتی ہیں کہ سامنے والے کو اٹریکٹ کر جاتی ہیں۔ وہ بندہ نہ چاہتے ہوئے بھی محبت میں گرفتار ہو ہی جاتا ہے۔ تو اس کی ایک خاصیت یہ بھی ہے کہ یہ جو ہے نا لوگوں کو اٹریکٹ کرتا ہے، اپنی طرف متوجہ کراتا ہے یہ پتھر، بلکہ یہ کہہ لیں کہ آپ جو ہے نا یہ پتھر لوگوں کو اپنا اسیر بنا لیتا ہے۔ ناظرین، میں آپ لوگوں کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ یہ سٹون جو ہے یہ کیریئر اورینٹڈ ہے۔ وہ خواتین و حضرات جو جاب کی تلاش میں ہیں یا اپنا بزنس شروع کرنا چاہتے ہیں لیکن جو ہے نا کوئی خاطر خواہ کامیابی ان کو میسر نہیں آ رہی، تو ان کو چاہیے کہ 14ویں کی چاند کو آب زمزم کے پانی میں ڈپ کر کے اس سے پہلے جو ہے نا اول و آخر 3 مرتبہ آپ درود پڑھ لیں، پڑھ کے جو ہے نا دم کر کے آپ پہنیں گے تو انشاءاللہ تعالی اللہ کے فضل و کرم سے اور اس سٹون کی جو ہے نا مبارک اس سے آپ کا جو ہے کیریئر جو ہے وہ ڈیفائن ہو جائے گا، اور جو ہے آپ اپنے بزنس کو آپ ایک سکسیسفل ایک شیپ دینے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ ناظرین اکرام، میں آپ لوگوں کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ اس سٹون سے جو نکلنے والی ریز ہیں یہ بہت ہی آپ کہہ لیں کہ انسان کی صحت کے لیے بہت مفید ہوتی ہیں، اور کوئی خاص بندہ، کوئی بھی انسان جب اس پتھر کو دیکھتا ہے تو اس سے جو ریز نکلتی ہے وہ ایک آنکھوں کو ٹھنڈک بخشتی ہیں، کیونکہ اس کا کلر گرین ہے۔ اور ناظرین، اگر آپ لوگوں کو ایمرلڈ چاہیے بازار سے اچھی قیمت پہ تو آپ کمنٹ سیکشن میں آپ ہمیں بتا دیجئے، انشاءاللہ ہم آپ لوگوں کو ایک نیچرل ایمرلڈ آپ تک پہنچائیں گے۔ بازار میں بہت سارے ایمرلڈ کے نام پہ، زمرود کے نام پہ صرف کانچ کے ٹکڑے ہی ملتے ہیں، تو نوسر بازوں سے ہوشیار رہیے گا۔ بہت بہت شکریہ، اپنا بہت سارا خیال رکھیں، دعا میں یاد رکھیے گا۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہو جاتے ہیں، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔